अस्सलाम वालेकुम। लेसन नंबर 9 है हमारा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, प्राइवेसी एंड फ्रीडम ऑफ स्पीच। अब इस लेक्चर में हमने क्या देखना है, इस लेक्चर में हम लोग जो है वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स देखेंगे कि प्राइवेसी के एतबार से, फ्रीडम ऑफ स्पीच के एतबार से क्या क्या हो सकते हैं। तो देखें, सबसे पहले इस लेक्चर का ओवरव्यू देखते हैं। कंसेप्ट ऑफ वर्चुअल प्रॉपर्टी ये पढ़ेंगे हम कि वर्चुअल प्रॉपर्टी का कंसेप्ट क्या है। दूसरी चीज पढ़ेंगे ट्रेडमार्क्स, ट्रेडमार्क्स इसे कहते हैं। तीसरी चीज पढ़ेंगे कॉपीराइट। उसके बाद फिर पढ़ेंगे पेटेंट्स, फिर पढ़ेंगे डेटा प्रोटेक्शन लॉज जो पाकिस्तान में कुछ बनाए गए थे, जिनके कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी शामिल थे। तो सबसे पहले देखते हैं कंसेप्ट ऑफ वर्चुअल प्रॉपर्टी। कंसेप्ट ऑफ वर्चुअल प्रॉपर्टी में क्या चीज शामिल है? एन इमर्जिंग प्रॉपर्टी फ्रॉम वर्चुअल प्रॉपर्टी दैट इज नॉट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बट द मोर एफिशिएंटली गवर्न्स रिवैल्वरस परसिस्टेंट एंड इंटरकनेक्टेड ऑनलाइन रिसोर्सेज। देखिए, ये एक इमर्जिंग प्रॉपर्टी है और वर्चुअल प्रॉपर्टी है, लेकिन ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नहीं है। इस सबक को याद रखना है, क्योंकि ये जो है ना किसी भी रिवैल्वरस के थ्रू जो है ना आराम से इसको एक्वायर किया जा सकता है, गवर्न किया जा सकता है। ठीक है जी। अब इसकी एग्जाम्पल्स में देखते हैं क्या जी। इसमें यूआरएल इसकी एग्जाम्पल बन सकती है, ईमेल एड्रेस बन सकती है, आईपी एड्रेस बन सकती है, क्योंकि इसमें किसी भी इंडिविजुअल का जो है वो अमल दखल नहीं होता, लेकिन ये इंटरकनेक्टेड लाजमी होती है, मतलब कि एक दूसरे से लिंक में रह सकती है। बट इस बात को जो सबसे अहम इसका जो नुकता है वो ये है कि ये वर्चुअल प्रॉपर्टी जरूर है बट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नहीं है। अब जरा हम आगे आते हैं। एग्जाम्पल इंक्लूड यूआरएल, ईमेल एड्रेस, ये तो हमने पढ़ लिया। वर्चुअल प्रॉपर्टी इज गवर्न्ड थ्रू द लॉ ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। अब ये जो वर्चुअल प्रॉपर्टी है ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के लॉस को गवर्न करती है। किस तरह से जी? रजनीश के जरिए। इन द फिजिकल वर्ल्ड लेट्स द ऑनर एक्सक्लूड अदर पीपल फ्रॉम यूजिंग ओन ऑब्जेक्ट्स, वी ऑफन डिजायर द पावर टू एक्सक्लूड इन साइबर स्पेस टू। अब देखें, आमतौर पे दुनिया में क्या हो रहा है? आमतौर पे ये हो रहा है कि जब कोई इंटरनेशनली या किसी नेटवर्क का जो ऑनर है ना, किसी भी वेब सर्वर के ऊपर जो डॉक्यूमेंटेशन है ऑनलाइन, उसका जो ऑनर है वो अपने ऑब्जेक्ट या अपने जो डॉक्यूमेंटेशन है उसका एक्सेस वो किसी को नहीं देता। एक्सेस से मुराद एडमिनशिप नहीं देता, क्योंकि उसको इस बात का अंदेशा होता है कि दूसरे जो है इसके एक्सेस को लेकर उसको नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ये जो रिवल रजनीश का जो टर्म है, जो टर्मिनोलॉजी है, वो इस बात की अक्कासी करती है कि ये जो रिवल्वरनेस की जो टर्म है इस बात की अक्कासी करती है कि हर बंदा जो है ना अपनी जो प्राइवेट, अपने आईपी के थ्रू जो प्राइवेसी है ना, अपने वेब सर्वर की जो प्राइवेसी है उसको कोडिंग के थ्रू महफूज करता है, और कोडिंग के थ्रू महफूज करके दूसरों को उसका लिमिटेड एक्सेस और लिमिटेड परमिट जो देता है, बस यही इमर्जिंग प्रॉपर्टी कहलाती है। यानी दूसरा उसके किसी प्रॉपर्टी पर जो इंटरनेट के थ्रू है एक्सेस हासिल नहीं कर सकता, सिर्फ उतना एक्सेस जितना ये ऑनर दे रहा है। अच्छा जी, ये परसिस्टेंट क्या होती है? फॉर एग्जाम्पल, एन ईमेल अकाउंट कैन बी एक्सेस्ड फ्रॉम अ लैपटॉप, डेस्कटॉप और द लोकल लाइब्रेरी। व्हेन एन ईमेल अकाउंट ऑनर टर्न्स हर लैपटॉप ऑफ, द इंफॉर्मेशन इज दैट अकाउंट डज नॉट केस टू एग्जिट, इट परसिस्ट ऑन द सर्वर ऑफ हर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। देखिए, उन्होंने कहा कि ये जो धोखाधड़ी के जो मामला है ना इंटरनेशनली, इसमें एक ये बहुत बड़ी वजह बन सकती है, क्योंकि इसमें होता क्या है कि जिसमें अगर कोई शख्स अपने कंप्यूटर में अपना ईमेल अकाउंट खुला है और उसके बाद फिर इसने अपना लैपटॉप या कंप्यूटर या डेस्कटॉप या जो भी है उसको ऑफ कर दिया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसका ईमेल अकाउंट जो है वो भी ऑफ हो गया। उसकी इंफॉर्मेशन जो है वो आराम से खत्म नहीं होती, और इस इंफॉर्मेशन के थ्रू जो है ना दूसरे इसके जो अकाउंट्स को परसिस्ट कर सकते हैं, और उसकी जो नॉलेज है, इंफॉर्मेशन है, वो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर पे भी मौजूद होती है। ठीक है जी। उसके बाद क्या है जी? ऑब्जेक्ट्स इन द रियल वर्ल्ड आर आल्सो नेचुरली इंटरकनेक्टेड। टू पीपल इन द सेम रूम एक्सपीरियंस एग्जैक्टली द सेम ऑब्जेक्ट्स। ऑब्जेक्ट्स इन द रियल वर्ल्ड कैन अफेक्ट ईच अदर। अब देखिए, ये जो एक दूसरे की जो दुनिया है ना, इसके अंदर जितने भी लोग हैं ये नेचुरली इंटरकनेक्टेड हैं। अब अगर एक कमरे में भी उन्होंने कहा कि 2 लोग रहते हैं ना, तो उनके 2 अलग अलग ऑब्जेक्ट्स हैं, मगर वो तजर्बात सेम कर रहे होते हैं। अब एक का तजर्बा दूसरे के लिए कभी नुकसानदेह भी साबित हो सकता है, कभी फायदेमंद भी साबित हो सकता है। तो उसके आगे उन्होंने बात की, द वैल्यू ऑफ अ यूआरएल और एन ईमेल एड्रेस इज नॉट स्लूली दैट द ऑनर कैन कंट्रोल इट, द वैल्यूज इज दैट अदर पीपल कैन कनेक्ट टू इट एंड कैन एक्सपीरियंस इट, दे मे नॉट बी एबल टू कंट्रोल इट विदाउट ऑनर्स परमिशन, बट एज विद रियल स्टेट इन द रियल वर्ल्ड विद द ऑनर्स इन्विटेशन दे मे इंटरेक्ट विद इट। देखिए, इन्होंने कहा कि ये जो दूसरे लोग किसी के ईमेल को अगर
اٹیک مارتے ہیں، اٹیک کرتے ہیں. تو ای میل اٹیکنگ سسٹم جو ہے نا یہ ایک طرح سے تجربہ ہی ہوتا ہے اور دنیا میں ایسے معاملات جو ہیں وہ چل ہی رہے ہیں. بس اس میں جو اگر ایک ای میل آئی پی دوسرے ای میل کے دوسرے کے پاس چلی جاتی ہے تو ایک طرح سے یہ صرف ایک چھوٹا سا پرمٹ اور آنرز پرمیشن جاتی ہے کہ دوسرا جو ہے اس ای میل کو ایکسس کر سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. ہمارا جو اگلا ٹاپک ہے وہ ہے ٹریڈ مارکس. اور ٹریڈ مارک سے مراد کیا ہے جی؟ کوئی ایسا سیمبل، کوئی ایسا ورڈ جو لیگلی کسی کمپنی یا کسی آرگنائزیشن کے لیے رجسٹرڈ ہو، پروڈکٹ کے اعتبار سے رجسٹرڈ ہو، وہ ٹریڈ مارک کہلاتا ہے. اچھا جی. ان سائبر ورلڈ URLs جو ہیں ہمارے، یہ بھی ایک طرح سے ٹریڈ مارکس کہلاتے ہیں. اب آپ دیکھیے گا یہ یاہو کا ایک الگ سیمبل ہے، آئیڈیاز کا ہے، میکڈونلڈ کا ہے، BBC کا ہے. یہ ڈومین کے اعتبار سے جو ہے نا وہ سیٹ ہوتے ہیں اور کوئی بھی کمپنی، کوئی بھی آرگنائزیشن انٹرنیٹ کے تھرو لیگلی جو ہے اپنا سیمبلز یا اپنا ٹریڈ مارک جو ہے وہ رجسٹرڈ کرواتی ہے جو اس کی آئیڈینٹی کے لیے سہولت کا سبب بنتے ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ انہوں نے ایک اور ایگزامپل دی سائبر سیکیورٹی کی. سائبر سیکیورٹی کیا ہے جی؟ اٹ از دا بہیویئر آف ایکوائرنگ اے ڈومین نیم ود انٹینٹ آف ریسیلنگ ٹو اے تھرڈ پارٹی وچ ہیز اے ہائر پرسیوڈ ویلیو فار دیٹ نیم. دیکھیں اس میں ہوتا یہ، اس ٹرم کا جو بنیادی مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ بعض اوقات کسی بھی ویلیویبل ٹریڈ مارک کو، ویلیویبل نیم کو مختلف کمپنیز جو ہیں وہ خرید لیتی ہیں. کسی بھی ویلیویبل نیم کو مختلف کمپنیز خرید کے اس کو اپنے طور پہ استعمال کرتی ہیں تاکہ اس کے تھرو جو ہے نا اپنے سسٹم کو وہ آگے رن کر سکیں. کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ٹرمینالوجیز یا کچھ سیمبلز یا کچھ ٹریڈ مارکس ایسے ہوتے ہیں دنیا میں جو بہت زیادہ اہمیت کے حامل بن جاتے ہیں اور وہ پھر دوسری کمپنیز ان کو لے کے سیل کر کے جن کی آنرشپ میں ہوتے ہیں وہ سیل کرتی ہیں اور دوسری کمپنیز پرچیز کر کے ان کا فائدہ اٹھاتی ہیں. اب آتے ہیں جی کاپی رائٹس. کاپی رائٹ جو ہے نا یہ ایک لائسنس ہر کمپنی جو ہے وہ اپنی پروڈکٹ کا بنواتی ہے تاکہ کوئی اور اس کے لائسنس پہ کبھی کلیم نہ کر سکے کہ یہ جو ہے ہمارا سسٹم یا ہمارے سرورز یا ہماری ڈاکومنٹیشن جو ہے استعمال کر رہے ہیں. اسی لیے جو اس میں ایک اور فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کاپی رائٹ جو لائسنس ہے یہ اوور ٹائم پیریڈ کے لیے بھی ہوتا ہے، اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے بھی ہوتا ہے. اور یہ بکس ہے، میوزک ہے، جرنلز ہیں، یعنی انٹرنیٹ پہ بہت ساری چیزیں جو ہیں ان سب کے لیے بنایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس سے جو ہے وہ دوسرے آپ کی چیز کو بلا پرمیشن استعمال بھی نہیں کر سکتے. اب ان کے اوپر جو ہے وہ کاپی رائٹ کلیم بھی کر سکتے ہیں. اب جناب آتے ہیں جی پیٹنٹس. یہ کیا ہے جی؟ پیٹنٹ از اے گورنمنٹ اتھارٹی ٹو لائسنس کنفرمنگ اے رائٹ اور ٹائٹل فار اے سیٹ پیریڈ اسپیشلی دا سول رائٹ ٹو ایکسکلوڈ ادرس فرام میکنگ، یوزنگ اور سیلنگ انویٹیشنز. اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہے جی؟ پیٹنٹ رائٹ، پیٹنٹ آرڈیننس، پیٹنٹ رولس، پیٹنٹ گرانٹیڈ بائی IPO اینڈ پیٹنٹ ایکسپائرڈ. بھائی یہ دیکھیں یہ گورنمنٹ کی اتھارٹی یا لائسنس ہے جو کسی کو بھی ایک مخصوص ٹائم پیریڈ کے لیے کسی چیز کا ایکسس ملتا ہے اور صرف مخصوص لوگوں کو ملتا ہے، ہر کسی کو نہیں دیا جاتا. اور انویٹیشن کے تھرو یا کچھ چیزیں جو ہیں اس کی بیچی بھی جاتی ہیں لیکن وہ ہر کسی کو نہیں بیچی جاتی، مخصوص لوگوں کو بیچی جاتی ہیں. وہ بس پیٹنٹس کہلاتا ہے. یعنی کہ عام لوگ جو ہیں اس سے ایکسکلوڈیڈ ہوتے ہیں، ہر کوئی اس سے ایکسکلوڈیڈ نہیں ہوتا. اچھا جی. ڈیٹا پروٹیکشن لاز. یہ ڈیٹا پروٹیکشن لاز کیا ہے جی؟ یہ پاکستان میں ڈیٹا جو انٹرنیٹ ہمارا سائبر پہ ڈیٹا ہوتا ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنائے گئے تھے ڈیٹا پروٹیکشن لاز. یہ ہمارے پاکستان کے اندر جو لاز ہیں 2005 میں ایک بنا تھا، اس کے کچھ ایڈوانٹیجز بھی شامل تھے اور اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی شامل تھے. پاکستان ڈیٹا پروٹیکشن ایکٹ 2005، اس کو MCQs کے لیے پریپیئر لازمی کر لیجیے گا.